बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, इस किताब के सबक 13 यानी जावेद के नाम के तमाम अशार के मफ़ाहीम, तशरीहात, मुश्किल अल्फाज के मानी और मुताल्लिका अशार पेश करूँगा। अगरचे मैं इससे पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन उस वीडियो में अशार के मफ़ाहीम शामिल नहीं थे, शेर का मफ़हूम शामिल नहीं था। तो मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे, मुझे कहा जा रहा था कि आप मफ़ाहीम के साथ, शेर के मफ़हूम के साथ इस वीडियो को दोबारा बनाएं, तो इसलिए मैं इस वीडियो को दोबारा बना रहा हूं। अब जो अशार की तशरीह है वो मफ़हूम के साथ है। तो अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहले लिंक को विज़िट करें। और अगर आप अशार की तशरीहात, साबका नज़मों की अशार की तशरीहात मफ़ाहीम के साथ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं। पहला शेर है, दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। मुश्किल अल्फाज के मानी, दयार यानी शहर, मुल्क, वतन या आबादी, मकाम यानी मर्तबा, रुतबा या हैसियत। नज़म का उन्वान जावेद के नाम, शायर का नाम अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह। ये बार बार हवाला नहीं दिया जाएगा, तो एक ही शेर में हवाला काफ़ी है। तो इस शेर का मफ़हूम है, इश्क व मोहब्बत के मैदान में अपनी अलग पहचान बनाकर ज़माने को बदल दे। तशरीह, इस शेर में अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह बज़ाहिर अपने बेटे जावेद को, लेकिन दरअसल उम्मत मुस्लिमा के हर नौजवान को नसीहत करते हुए कहते हैं कि तुझे चाहिए कि तू इश्क़ हकीकी में खो जा, तो अल्लाह और रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में गुम हो जा। तू अपना मकाम व मर्तबा इश्क़ हकीकी में बना। तो अल्लाह और रसूल अकरम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची और कामिल मोहब्बत से नया ज़माना तख्लीक कर, नई सुबह बना, नई शाम बना, गोया ज़माने में इनकलाब बर्पा कर दे। इश्क में जितनी क़ुव्वत होती है किसी चीज़ में नहीं होती। इश्क से बड़े बड़े मार्के फ़तह किए जा सकते हैं। इश्क ही सब कुछ है, इश्क के बग़ैर ज़िंदगी बेकार है। इसलिए कोई मकाम बनाना ही है तो इश्क में बना। इश्क के असरार अक्ल भी नहीं समझ सकती। अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह का ही शेर है, बेख़तर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महव तमाशाए लबे बाम अभी। दूसरा शेर है, खुदा अगर दिल फ़ितरत शनास दे तुझको, सुकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। अल्फाज मानी, फ़ितरत शनास यानी फ़ितरत को पहचानने वाला, क़ानून कुदरत से वाकिफ़। सुकूत यानी खामोशी। लाला एक निहायत सुर्ख फूल जिसके दरमियान सियाह दाग होता है। गुल यानी फूल या गुलाब का फूल। मफ़हूम है, अगर अल्लाह ताला तुझे फ़ितरत के राज समझने वाला दिल अता कर दे तो तू फूलों की खामोशी से बात करने की कोशिश कर। तशरीह, इस शेर में अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह बज़ाहिर अपने बेटे जावेद को, लेकिन दरअसल उम्मत मुस्लिमा के हर नौजवान को नसीहत करते हुए कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला तुझे फ़ितरत को समझने वाला दिल अता कर दे या तू क़ानून कुदरत से वाकिफ़ हो जाए तो अपने इस जौहर को ज़ाय ना करना, उसको काम में लाना, उन चीज़ों की बातें जानने की कोशिश करना जो बोलने की ताकत से महरूम हैं, जिन पर हर वक्त खामोशी छाई हुई है। तो लाले और गुलाब के फूल की खामोशी से कलाम करना, तो उनसे बातें करना, उनके असरार जानने की कोशिश करना। हर खामोशी में कोई ना कोई हकीकत छुपी हुई है, तो उन हकीकतों को जानने के लिए अपनी उम्र सर्फ कर देना। अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह का ही शेर है, घर बनाया है सुकूते दामने कोहसार में, आह ये लज्जत कहाँ मौसीक़ी गुफ्तार में। तीसरा शेर है,
اٹھا نہ شیشہ گران فرنگ کا احسان، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر۔ تو شیشہ گران یعنی شیشہ بنانے والے، فرنگ انگریز خاص طور پر برطانیہ میں رہنے والے، سفال یعنی مٹی کا برتن، مینا و جام یعنی پیالہ و صراحی یا شراب کے برتن۔ اس کا مفہوم ہے مغربی تہذیب پر عمل پیرا ہونے کی بجائے مشرقی تہذیب کے اثرات کو قبول کر۔ تشریح: اس شعر میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ بظاہر اپنے بیٹے جاوید کو لیکن دراصل امت مسلمہ کے ہر نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ انگریزوں سے مرعوب نہ ہو، ان کا احسان مت اٹھا، تیری اپنی تہذیب ہے، اپنا تمدن ہے، اپنی تاریخ ہے اور اپنا مذہب ہے، تجھے کیا ضرورت ہے انگریزوں کا احسان اٹھانے کی؟ تو ہندوستان کی سرزمین کا باشندہ ہے، سو اسی کا رہ، دین اسلام کی حقیقی تعلیمات پر عمل پیرا رہ، تجھے انگریزوں کی چاکری کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی۔ البتہ تو جس تہذیب کا امین ہے وہ تجھے نہ صرف دنیا میں کامیاب کرے گی بلکہ آخرت میں بھی تیرا مقام بلند کرے گی۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ہی شعر ہے، یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو، مجھ کو تو گلہ تجھ سے ہے، یورپ سے نہیں ہے۔ چوتھا شعر ہے، میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے مئے لال افام پیدا کر۔ تو اس میں جو مشکل الفاظ ہیں وہ یہ ہیں، شاخ طاق یعنی انگور کے پیڑ کی شاخ، ثمر یعنی پھل، مائے لال افام یعنی لالے کے رنگ کی شراب یا سرخ شراب۔ مفہوم: میری اصل پہچان میری شاعری ہے، تو میری شاعری میں چھپے ہوئے اسرار و رموز تلاش کر۔ تشریح: اس شعر میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ بظاہر اپنے بیٹے جاوید کو لیکن دراصل امت مسلمہ کے ہر نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ رب تعالیٰ نے مجھے شاعر بنا دیا ہے، اس لیے میں اشعار لکھتا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے کہ اس نے میرے اشعار میں اسرار و رموز رکھ دیے ہیں، میرے لفظوں کو سوز و گداز عطا کر دیا ہے۔ تجھے چاہیے کہ ان اسرار و رموز کو تلاش کر جو میرے اشعار میں موجود ہیں، اس حکمت کی کھوج لگا جو میرے کلام میں ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ چاہتے تھے کہ نوجوان نسل ان کے پیغام کو سمجھنے کی کوشش کرے، نہ صرف سمجھنے کی کوشش کرے بلکہ اس پر عمل پیرا ہو کر دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل کرے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ہی شعر ہے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ پانچواں شعر، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ تو اس میں جو مشکل الفاظ ہیں وہ ہیں، طریق یعنی طریقہ یا طرز، خودی خود کو پہچاننا، اپنے اندر یقین و اعتماد پیدا کرنا، اس کے بعد ہے نام پیدا کرنا یعنی مشہور ہونا۔ مفہوم: مجھے مال و دولت کی بجائے درویشی پسند ہے، تو بھی مال و دولت کے حصول کے لیے اپنے آپ کو مت بیچ اور درویشی میں اپنا مقام بنا۔ تشریح: اس شعر میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ بظاہر اپنے بیٹے جاوید کو لیکن دراصل امت مسلمہ کے ہر نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا طریقہ امیری نہیں بلکہ درویشی اور فقیری ہے، وہ درویشی جو اللہ تعالیٰ کے در کے علاوہ ہر در سے بے نیاز کر دے۔ میں نہیں چاہتا کہ تو دولت اور دولت مندوں کے پیچھے لگ کر اپنی زندگی کا اصل مقصد ہی بھلا بیٹھے۔ میں چاہتا ہوں تو بھی میری طرح درویشانہ زندگی بسر کرے، خود کو نہ بیچ۔ نام پیدا کرنے کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ انسان خود کو دولت اور دولت مندوں کے حوالے کر دے، بلکہ درویشی سے بھی انسان اعلیٰ مقام حاصل کر سکتا ہے۔ اس لیے امیری میں نہیں غریبی میں نام بنا، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ہی شعر ہے، خودی کو نہ دے سیم و زر کے عوض، خودی کو نہ دے سیم و زر کے عوض، نہیں شعلہ دیتے شرر کے عوض۔ تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔